मोहतरम बुजुर्गों, अजीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये वीडियो बहुत ख़ास है, बहुत असरदार है और हर उस इंसान के लिए है जो अपनी ज़िंदगी में लगातार परेशानियां, तंगी, बेइज्जती, अकेलेपन और मुश्किल हालात से गुज़र रहा है। आज हम आपको एक ऐसी हिकमत भरी बात बताएंगे जो से मंसूब की जाती है। कहा जाता है जब किसी इंसान की ज़िंदगी में बड़ी दौलत आने वाली होती है, उससे पहले 3 तकलीफ़ें ज़रूर आती है। अगर आप इस वक्त मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं तो घबराइए मत। हो सकता है रहमत आपके बहुत करीब हो और आपको अभी इसका एहसास भी ना हो। दोस्तों, दुनिया का एक असूल कि हर बड़ी चीज़ मिलने से पहले इंसान को आजमाया जाता है। किसान जब फसल उगाता है तो पहले ज़मीन जोतता है, बीज बोता है, मेहनत करता है, तब जाकर हरियाली निकलती है। उसी तरह जब अल्लाह किसी बंदे को बड़ा मुकाम देना चाहता है तो पहले उसे सब्र सिखाता है, उसे मजबूत बनाता है, उसे हालात से लड़ना सिखाता है ताकि जब नेमत मिले तो वह उसे संभाल भी सके और उसकी कदर भी कर सके। इसलिए अपने हालात देखकर टूटिए मत। पहली तकलीफ़ ये होती है कि इंसान की रोजी में तंगी आने लगती है, कमाई कम होने लगती है, पैसा आता है मगर टिकता नहीं है, कारोबार रुक जाता है, नौकरी में परेशानी आने लगती है, खर्चे अचानक बढ़ जाते हैं, जेब खाली रहने लगती है और इंसान सोचता है कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। मैं मेहनत भी करता हूँ, दुआ भी करता हूँ, फिर भी मेरे हालात क्यों नहीं बदल रहे। लेकिन याद रखिए, कई बार देर होना इनकार नहीं होता, कई बार रुकना बर्बादी नहीं होता, बल्कि आने वाली आसानी की तैयारी होती है। जब अल्लाह देना चाहता है तो पहले इंसान को एहसास दिलाता है कि देने वाला सिर्फ वही है, ताकि बंदा लोगों से उम्मीद हटाकर सिर्फ अपने रब पर भरोसा करना सीख जाए। कई लोग पैसे आने पर घमंड कर लेते हैं, लेकिन जिसने तंगी देखी होती है वह गरीब की हालत समझता है, वो नेमत की कदर करता है, वो शुक्र करता है, जानता है। इसलिए अगर आज जेब खाली है तो इसे अपनी हार मत समझिए, ये आपकी तरबियत भी हो सकती है और आने वाली खुशहाली का दरवाज़ा भी हो सकता है। दूसरी तकलीफ़ ये होती है कि अपने लोग बदलने लगते हैं। जिन लोगों ने साथ निभाने की बातें की थी वही लोग दूरी बना लगते हैं, दोस्त नज़रअंदाज करने लगते हैं, रिश्तेदार मुंह फेर लेते हैं, लोग फ़ोन उठाना छोड़ देते हैं, मदद मांगो तो बहाने मिलने लगते हैं और इंसान सोचता है कि शायद अब मेरा भाई नहीं रहा। लेकिन सच्चाई ये है कि यही वक्त इंसान को असली और नकली चेहरों की पहचान कराता है, क्योंकि अच्छे वक्त में हर कोई साथ देता है मगर मुश्किल वक्त में वही रुकता है जो सच में अपना होता है। कई बार लोग इसलिए दूर होते हैं ताकि इंसान टूटकर अपने रब के करीब हो जाए। जब इंसान हर दरवाजे पर दस्तक देकर थक जाता है तब वह सजदे में गिरता है और वही उसकी ज़िंदगी बदलनी शुरू होती है। इसलिए अगर लोग बदल गए तो गम मत कीजिए। हो सकता है अल्लाह आपको लोगों की झूठी मोहब्बत से निकालकर अपनी सच्ची रहमत की तरफ बुला रहा है। अकेलापन हमेशा सज़ा नहीं होता, कई बार यह इनाम बनने से पहले का सफ़र होता है। तीसरी तकलीफ़ ये होती है कि दिल बेचैन रहने लगता है। इंसान हर चीज़ होते हुए भी सुकून महसूस नहीं कर पाता।
کی نیند اڑ جاتی ہے، دماغ ہر وقت سوچتا رہتا ہے، دل بھاری رہتا ہے، بنا وجہ گھبراہٹ ہوتی ہے، چہرے پر مسکان ہوتی ہے مگر اندر سے انسان ٹوٹا ہوا ہوتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں سب ٹھیک ہے مگر دل جانتا ہے کہ کتنا درد ہے، لیکن کئی بار یہی بے چینی زندگی بدلنے کا پہلا اشارہ ہوتی ہے، کیونکہ جب دل دنیا سے تھک جاتا ہے تبھی وہ اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے۔ جب راتوں میں آنسو نکلتے ہیں، جب ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے ہیں، جب سجدے لمبے ہوتے ہیں، جب انسان سچے دل سے کہتا ہے یا اللہ اب تو ہی کافی ہے، تب رحمت کے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ کئی لوگ اپنی سب سے بڑی کامیابی سے ٹھیک پہلے سب سے زیادہ ٹوٹے ہوئے تھے۔ اس لیے اگر آپ بے چین ہیں تو یہ ضروری نہیں کہ سب ختم ہو گیا ہو سکتا ہے کہ کچھ بڑا شروع ہونے والا ہے۔ دوستو یاد رکھیے، جب بارش آنے والی ہوتی ہے تو پہلے ہوائیں تیز چلتی ہے، جب صبح ہونے والی ہوتی ہے تو پہلے رات زیادہ اندھیرے ہوتی ہے، جب بچہ جنم لیتا ہے تو پہلے ماں درد سہتی ہے، اور جب کامیابی آنے والی ہوتی ہے تو پہلے زندگی انسان کا امتحان لیتی ہے۔ اس لیے آج کی تکلیف دیکھ کر کل کی امید مت چھوڑیے، ہو سکتا ہے یہی آنسو کل آپ کی مسکان کی وجہ بن جائے۔ اگر آج آپ کی جیب خالی ہے، اگر لوگ آپ کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں، اگر دل پریشان ہے، اگر ہر طرف راستے بند نظر آتے ہیں، اگر محنت کا پھل نہیں مل رہا، اگر دعا کا اثر دیر سے دکھ رہا ہے، تو مایوس مت ہوئیے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا وقت بدلنے ہی والا ہو سکتا ہے اللہ نے آپ کے لیے ایسا مقام لکھا، ہو سکتی ہے اپنے کلمنا بھی نہ کی ہو سکتا ہے آج کا صبر کل کی دولت بن جائے، اور آج کی تنگی کل کی برکت بن جائے۔ بس صبر رکھیے، محنت کرتے رہیے، حرام راستوں سے بچیے، 5 وقت کی نماز کا اہتمام کیجیے، دعا کو مت چھوڑیے، ماں باپ کی سیوا کیجیے، غریبوں کا دل مت دکھائیے، اور اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھیے، کیونکہ جو اللہ دیتا ہے وہ بہترین دیتا ہے۔ جو روکتا ہے کسی بھلائی کے لیے روکتا ہے، اور جو دیر کرتا ہے صحیح وقت پر دیتا ہے، تاکہ انسان سمجھ سکے کہ مالک وہی ہے۔ یاد رکھیے، ہر تکلیف ہمیشہ نہیں رہتی، ہر اندھیرا ختم ہوتا ہے، ہر آنسو رکتا ہے، ہر بند دروازہ ایک دن کھلتا ہے، ہر ٹوٹا دل پھر جڑتا ہے، اور ہر صبر کرنے والا ایک دن مسکراتا ہے۔ اس لیے ٹوٹے مت روکیے، مت ہار مت مانیے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کی کہانی کا سب سے خوبصورت حصہ ابھی شروع ہی نہ ہوا ہو۔ اگر یہ بات دل کو لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، کمنٹ میں لکھیے الحمدللہ، اور دعا کیجیے کہ اللہ ہم سب کی پریشانیاں دور کرے، روزی میں برکت دے، دلوں کو سکون دے، اور ہمیں صبر والوں میں شامل فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔